नहमदहु नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज के बयान का मौजू जो चुना गया है वो ये है कि दीन इस्लाम में जब कोई शख्स का इंतकाल हो जाता है तो मुसलमान जो है उन मुर्दे को मिट्टी में दफन कर देते। तो ये मिट्टी में दफन कर देने का हुक्म जो है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जो है कुरान में बयान फरमाया। अल्लाह ताला कुरान के सूरे ताहा आयत 55 में जो है फरमाता है कि मैंने इंसान को मिट्टी से पैदा किया और उसे मिट्टी में मिला दिया जाएगा और एक वक्त आएगा जब वो मिट्टी से उठाया जाएगा। फिर एक मुकाम पर सूरह माइदा आयत नंबर 31 जिसमें आदम अलैहिस्सलाम के दो बेटों का तस्करा है कि जब आदम अलैहिस्सलाम के दो बेटे हुए तो काबिल ने जो है हाबिल का कत्ल किया। फिर उसके बाद ये हुआ कि जब काबिल को ये तरीका कहां से मिला कि वो अपने भाई हाबिल को दफन करे, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने वहां कौवे को भेजा और कौवा जो है मिट्टी हटा रहा था। तो वहां से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जो है एक तरीका बताया कि मरने के बाद जो है मिट्टी के अंदर जो है मुर्दे को दफन कर दिया जाए। फिर दीन इस्लाम के अंदर जो मुसलमान कौम है वो मुर्दे को मिट्टी में दफन करने की क्या क्या हिकमतें हैं, क्या रमज उसमें पोशीदा है, तो आइए उसकी तरफ चलते हैं। तो अगर आप उठाकर देखें कि मिट्टी और दूसरी तरफ आग, ऐसे तो कहते हैं कि आदम जो है 4 अनासिर का पुतला है, आग, हवा, पानी और मिट्टी। तो मिट्टी एक ऐसा एलिमेंट है, ऐसा उनसर है जिसकी सिफत और एक आग जो उनसर है उसकी सिफत हम मालूम कर लेते हैं ताकि हमें दफन करने की हिकमत क्या रमज है वो समझ में आ सके। तो जब आप मिट्टी की तरफ देखते हैं, गौर करते हैं, तो मिट्टी के अंदर जो है अजीजो इनकिसारी है और आग में जो है तकब्बुर है। मिट्टी के अंदर जो है करार है, ठहराव है, सुकून है, और दूसरी तरफ आंख के अंदर क्या है, तो बेचैनी है, तड़प है। आंख के अंदर तड़प है। और गौर करके देखते हैं हम कि मिट्टी जो है आबाद करती है और आग जो है बर्बाद करती है। अरे भाई, अगर एक बीज को जमीन के अंदर यानी मिट्टी के अंदर रख दिया जाए तो वो उस बीज को महफूज कर लेती है, और उसी बीज को जब आग में डाल दिया जाए तो वो उसको फना कर देती। फिर और भी सिफतें मौजूद है कि मिट्टी में अमानतदारी है। जैसे मैंने मिसाल बयान फरमाया कि जब वो बीज को जो है मिट्टी में दफनाया जाए तो वो उसे महफूज करके जो है और आगे लेकर जाती है अपने मुकाम तक, और वही दूसरी तरफ आग उसको फना कर देती है। तो मिट्टी में अमानतदारी है, मिट्टी में ठहराव है, मिट्टी में इज्जो इनकिसारी है, और मिट्टी जो है आंख पर गालिब है। मिट्टी आंख पर गालिब है किस तरह से कि अगर एक जगह आग लग जाए तो उसे जो है मिट्टी डालकर बुझाया जा सकता है, लेकिन अगर मिट्टी को जो है आग से फना नहीं किया जा सकता। अगर मिट्टी के ऊपर आग भी लगा दिया जाए तो वो मिट्टी को फना नहीं कर सकती, वो मिट्टी जैसी है वैसी ही रहेगी। लेकिन अगर एक जगह आग लग गई है तो उसे पानी से बुझाया जा सकता है, उसे मिट्टी डालकर जो है बुझाया जा सकता है। तो ये तमाम सिफतों पे जब आप गौर करते हैं तो मिट्टी के अंदर जो है अमानतदारी है, मिट्टी के अंदर जो है ठहराव है, मिट्टी के अंदर जो है सुकून है, वो अपने अंदर जो है मुकाम करती है। तो बस यहीं से जो है इन सिफात पे गौर करते हुए जो है और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के हुक्म पर, और हादीस के अंदर भी जो है इसका तस्करा मिलता है, सही बुखारी शरीफ के अंदर, मुस्लिम शरीफ के अंदर जो है तमाम
دیگر احادیث کے اندر اس کا تذکرہ ملتا ہے کہ اللہ کے رسول نے بھی جو ہے مرنے کے بعد جو ہے دفن کرنے کا جو حکم لگایا ہے، اور اللہ تعالیٰ نے جو ہے آدم علیہ السلام کے بیٹے کو جو ہے جب موت ہوئی تو کس طرح سے جو ہے وہ طریقہ بتایا. تو ایک کوا جو ہے مٹی ہٹا رہا تھا، تو وہاں سے جو ہے وہ حکمت، وہ طریقہ جو ہے اللہ نے جو ہے قابل کو بتایا تاکہ حابل کو جو ہے دفن کر سکے. تو یہ مٹی میں جانے کے بعد جو ہے اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ بولے اسی مٹی سے اٹھایا جائے گا. تو یہ جو اٹھانے کا ذکر ہے، ایک حدیث مبارکہ ملتی ہے کہ قبر کے اندر جو ہے مٹی مٹی میں مل جاتی ہے، آگ آگ میں مل جاتی ہے، ہوا ہوا میں مل جاتی ہے، پانی پانی میں مل جاتا ہے. لیکن جو ایک عجب الذنب جس کا ذکر آیا ہے، جس کو ہم ٹیل بون انگلش میں کہتے ہیں، تو وہ عجب الذنب جو ہے وہ قبر کے اندر، مٹی کے اندر، مٹی میں جانے کے بعد بھی جو ہے وہ فنا نہیں ہوتا. اور کہتے ہیں کہ اسی سے جو ہے اس آدم کو جو ہے پھر زندہ کیا جائے گا، وہیں سے جو ہے اس کی حیات واپس سے بخشی جائے گی. تو یہ ایک حدیث کا ایک نقطہ ہمیں ملتا ہے. تو اہل تصوف جو ہے یہاں سے ایک جو ہے گہرا جو ہے نقطہ پیش کرتے ہیں پنرجنم کا، جس کو ہم کہتے ہیں دوبارہ جنم. تو یہ نہ سمجھ لینا کہ ہندوازم جو پنرجنم کی بات کرتا ہے وہ جو ہے تذکرہ کیا جا رہا ہے، بلکہ قرآن نے جو پنرجنم کی بات کیا ہے، یعنی جس کو میں اردو میں ٹرانسلیٹ کرتا ہوں تو دوبارہ جنم، جس کا تذکرہ ابھی میں نے فرمایا ہے کہ اللہ نے انسان کو، آدم کو مٹی سے پیدا فرمایا. سورہ طٰہٰ آیت نمبر 55، سورہ طٰہٰ آیت نمبر 55 کہ مٹی سے پیدا کیا اور مٹی میں ملا دے گا اور مٹی سے ہی اٹھائے گا. تو بس یہی گہری وجہ بنتی ہے. اور یہ تمام جو ہے صفتوں کو جب ہم غور کرتے ہیں تو اللہ نے کیوں حکم دیا، اللہ کے رسول نے کیوں حکم دیا، اور ہم مسلمان کی جو کیا حکمتیں ہیں، کیا رمز اس میں پوشیدہ ہے، تو بس یہیں سے سمجھنا ہے کہ دفنایا کیوں جاتا ہے تو اور وہیں سے اٹھایا بھی جائے گا. ایسا نہیں ہے کہ اگر اس ٹیل بون کو جو ہے، یہاں تک آیا ہے حدیث کے اندر ذکر کہ اس کو اگر جلا بھی دیا جائے تو وہ نہیں جلے گا. یہاں تک بھی ذکر آتا ہے کہ اگر اس کو جلا بھی دیا جائے تو وہ جو عجب الذنب ہے وہ جو ہے کبھی جو ہے فنا نہیں ہوگا، یعنی مرنے کے بعد بھی جو ہے وہ زندہ رہے گا اور اسی سے اس کے دوبارہ جنم ہوگا. تو دوبارہ جنم کا جو تذکرہ ہے وہ قرآن میں بھی ملتا ہے اور احادیث میں بھی ملتا ہے. تو بس یہ جو مٹی میں دفنانے کا جو حکمت ہے، بس اس میں ایک رمز پوشیدہ ہے، ایک نقطہ چھپا ہوا ہے، وہ نقطہ ہے دوبارہ جنم. تو بس اس کی حقیقت کو اپنے پیر کامل سے جو ہے پائیں، اس کی راز کو، اس کے حکمت کو، اس کے سر کو جو ہے اپنے پیر کامل سے پائے کہ وہ آخر اللہ تعالیٰ کس طرف اشارہ فرما رہا ہے. آخر وہ دعوانا الحمدللہ رب العالمین.